मुझे सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया कार साबिर शाकिर साहब ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया साबिर शाकिर साहब आपका। साबिर शाकिर साहब, बज़ाहिर तो एक तलवार लटक रही थी कि बजट इजलास में टफ टाइम दे सकता है तरीन ग्रुप हुकूमत को, वो अब लगता है कि वो तलवार हट गई है। मामलात पता नहीं ना जाने ऐसा क्या हुआ रातों रात कि 2 दिन पहले तक नज़ीर चौहान साहब और बड़े लोग जो है ना वो टीवी स्क्रीन्स पर आकर कह रहे थे कि ये पार्टी क्या सिर्फ इमरान खान के साथ ही चलेगी, इमरान खान नहीं रहेगा तो पार्टी नहीं चलेगी, क्या ये बादशाहत है, अमरीत है। बहुत सख्त ज़बान इस्तेमाल की गई इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, इस हुकूमत के ख़िलाफ़। ये हुआ क्या रातों रात के एक पेज पर आज हमें जो है ना वो PTI और तरीन ग्रुप नज़र आने लगा? किसके कमाल हैं ये? देखें, इसमें अभी तक ये कहना कि ये मुकम्मल तौर पे कोई सुलह हो गई है, मेरा ख्याल है सुलह तो नहीं हुई। सीज़ फायर हो सकता है, आर्जी तौर पे फायर बंदी की गई हो कि इसको ज़रा थोड़ा सा पॉज लेते हैं। उसकी वजह ये है कि जहांगीर तरीन ग्रुप जो है उनके भी कुछ गोल्स हैं, ऑब्जेक्टिव्स हैं जो उन्होंने अचीव करने हैं इस ग्रुप के ज़रिए, वरना ग्रुप तश्कील देने की ज़रूरत नहीं थी। और फिर हुकूमत के लिए मसला है कि हुकूमत को बजट अप्रूव करवाना है, सेंटर में भी और पंजाब में भी। लिहाजा गिव एंड टेक के मामला जो चल रहे हैं उस पे कल से ये टेलीफोन कॉल्स हो रही हैं और PTI के सीनियर वज़रा ने भी रब्ता किया जहांगीर तरीन ग्रुप से, और हमारी इत्तला है कि जहांगीर तरीन खान साहब से भी रब्ता हुआ। और उसमें जो मुझे लगता है कि ये कहना कि मुकम्मल तौर पे जहांगीर तरीन साहब को क्लीन चिट दे दी जाएगी, तो मुझे नहीं लगता। ये गो स्लो की पॉलिसी इख्तियार की जाएगी। ख्याल में और अगर तरीन ग्रुप ये बजट का मौका इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है तो क्या गोल्स अचीव करने में कामयाब हुआ है ये ग्रुप? देखिए, उसमें यह है कि इस बजट से पहले या बजट जब आएगा, तरक्याती फंड्स, क्योंकि इन लोगों ने अपने हल्के भी तो सीधे करने हैं और तरक्याती फंड्स लेने हैं, और वो तरक्याती फंड्स आपको पता है कि अरबों में होते हैं, करोड़ों में नहीं होते, बिलियंस में होते हैं, और वो ज़रूरी हैं। और वज़ीर आला पंजाब से मुलाकातें भी शुरू हो चुकी हैं और बाकायदा तौर पे पूरा ग्रुप भी मिलेगा, और ये वसीब भी इनका एक है। तो थोड़े से तो होंगे जो फौरी तौर पे गोल्स अचीव करने हैं वो, और इन द लॉन्ग रन जो है वो जहांगीर तरीन साहब चाहेंगे, कोशिश करेंगे कि बजट से पहले उनको क्लीन चिट मिले, जो मुझे लग रहा है कि अभी क्लीन चिट नहीं मिलेगी, बल्कि थोड़ा सा पॉज आ जाएगा। उनकी जो इंटरम बेल है वो चलती रहेगी, FIA कोई बहुत ज़्यादा मुखालफत नहीं करेगी, लेकिन बजट के बाद फिर इसमें तेज़ी आएगी और बजट के बाद फिर इनके इख्तलाफात बढ़ेंगे और ये लड़ाई आगे बढ़ेगी, क्योंकि जो कुछ दोनों ग्रुप से एक दूसरे को, ख़ास तौर पे जहांगीर तरीन का ग्रुप जो है वो जो कुछ कह चुका है, उसके बाद ये तसव्वुर करना या इसकी तवक्को करना कि ये लड़ाई गुडी हो जाएगा और सब कुछ हो जाएगा, नहीं, ये बीच। अच्छा, जिस ब्लैकमेलिंग की प्राइम मिनिस्टर बात करते हैं कि मुझे ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है, NRO नहीं दूंगा, आपको लगता है नून लीग, पीपल्स पार्टी, ऑपोजिशन माफिया उसको तो कहते हैं, अब इशारे उनके तरीन ग्रुप की तरफ हैं? बिल्कुल, तरीन ग्रुप की तरफ भी हैं और बाकी लोगों की तरफ भी हैं कि वो उनसे अगर ये तवक्को की जाए कि ये इस तरह के प्रेशर डाल के उनके साथ कोई बातें मनवा ली जाएंगी, वो तो इस सिलसिले में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तो क्लियर हैं कि इस लड़ाई में अगर उनका इक़्तिदार जाता है तो जाए। अपोजिशन बेंचों पे बैठना पड़ता है, अपोजिशन बेंचों पे बैठ जाएंगे, लेकिन वो कम से कम फिर तो बजट इजलास से पहले सब कुछ हो जाना चाहिए। अगर इतने क्लियर हैं प्राइम मिनिस्टर साहब अपनी सोच में कि अगर हुकूमत जाती है तो जाए, उसमें तो फिर तो ये सब कुछ खुल के सामने आ जाना चाहिए। बजट पास नहीं होगा तो फिर तो ये चले ही जाएंगे। बिल्कुल, वो जाहिर है, वो कहते हैं कि हम खुद अपने पांव पे कुल्हाड़ा क्यों मारें, अगर हमें कोई शहीद का दर्जा मिल जाता है इन्हीं माफियाज के हाथों, तो कम से कम जो उनका नैरेटिव है वो तो सलामत रहेगा ना, कि मैं तो माफियाज के साथ लड़ रहा था, माफियाज के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर रहा था, ये सारे माफियाज इकट्ठे हो गए हैं। क्योंकि अगर आप वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की पिछली कोई कम से कम भी 10-12 तकरीरें मुख्तलिफ मौक़ों पे वो जाके की हैं, उनमें एक ही चीज़ वो बार बार रिपीट कर रहे हैं कि माफियाज इकट्ठे हो गए हैं और माफियाज ये ब्लैकमेल कर रहे हैं। मैंने ब्लैकमेल नहीं होना, मैंने NRO नहीं देना। तो इसीलिए इवन शाह महमूद कुरैशी साहब भी हमारे अपने प्रोग्राम में वो कह चुके हैं कि अपोजिशन बेंचों पे भी बैठना पड़े,
سیاسی نقصان بھی عارضی طور پہ اٹھانا پڑے تو اس کے لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے. لہٰذا یہ سوچ کے اب وزیر اعظم عمران خان جو ہیں اپنی ساری اسٹریٹجی بنا رہے ہیں اور وہ ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. وقتی طور پہ ہو سکتا ہے. ابھی تک تو جتنے اسکینڈل آئے اس حکومت میں کسی کا کوئی خاطر خواہ کو نتیجہ نہیں نکلا. آپ مجھے بتا دیں اگر آپ کو پتا ہو کسی اسکینڈل میں, ادویات اسکینڈل, آٹا اسکینڈل, ان میں کسی کو سزا ملی ہو. میرے تو نالج میں نہیں ہے سوائے اس کے کہ استعفے لیے گئے, لوگوں کی وزارتیں بدلی گئیں. رنگ روڈ اسکینڈل کا بھی آپ کو لگتا ہے کوئی نتیجہ نکلے گا؟ اچھا, اس میں ایک بات ذہن میں رکھیے کہ وہ جو بات پرائم منسٹر بار بار کرتے ہیں کہ میرا ساتھ دیا جائے, جب تک تمام ادارے مل کے کام نہیں کریں گے, تمام ادارے ان کو سپورٹ نہیں کریں گے تو یہ کام ہو نہیں سکتا. اسی لیے اب نیب سے ہٹ کے وہ ایف آئی اے کو فوکس کیا, انہوں نے ایف آئی اے کو ذرا تگڑا کیا اور کھڑا کیا کیونکہ ایف آئی اے براہ راست ان کے کنٹرول میں ہے, ان کے ماتحت ہے وزارت داخلہ کے. نیب ان کے پاس نہیں تھی, نیب کا ایک پروسیجر بھی لمبا ہے, اس لیے اب وہ ایف آئی اے اور اینٹی کرپشن یہ دو محکموں کو زیادہ ان پہ انحصار کر رہے ہیں. تو اس لیے یہ ایک لمبا پروسیس ہے. آپ کو معلوم ہے کہ قانون پاکستان میں ویسے بھی امیروں کے لیے مختلف رویہ رکھتا ہے, غریبوں کے لیے مختلف رویہ رکھتا ہے. پھر ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے, نظام انصاف ہے, اس میں بھی ویلکم کیا جاتا ہے. پھر تگڑے وکیل آ جاتے ہیں. چودھری نثار کا حلف لینا یہ کتنی بڑی کچھ سیاسی ڈیولپمنٹ آپ اس کو دیکھ رہے ہیں پنجاب میں؟ پنجابیوں کو کوئی پولیٹیکل ایجنڈا یا ان کا کوئی رول فوری طور پہ مجھے نہیں نظر آ رہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک مسلم لیگ نواز نہ چاہے اور خاص طور پہ مریم صفدر صاحبہ نہ چاہیں, نواز شریف صاحب نہ چاہیں, اس وقت تک پاسبل نہیں ہے کہ وزارت اعلیٰ تبدیل ہو جائے. عثمان بزدار صاحب پہ چودھری پرویز الہی صاحب بھی متفق ہیں, پی ٹی آئی وزیر اعظم عمران خان بھی ان کو چاہتے ہیں. تو یہ ایک واحد پوائنٹ ہے عثمان بزدار صاحب کا کہ ان کو وزیر اعلیٰ رہنا چاہیے. اس میں چودھری پرویز الہی صاحب, وزیر اعظم عمران خان, مریم صفدر صاحب, تینوں کا اتفاق ہے. تو جب تک یہ بڑے گروپس نہیں آگے پیچھے ہوں گے تب تک پاسبل نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. سینئر صحافی تجزیہ کار صابر شاکر ساتھ ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما ماہر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ صاحب مجھے جوائن کریں. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ اعظم نذیر تارڑ صاحب آپ کا. اعظم صاحب, آج بھی وفاقی وزیر شیخ رشید صاحب نے دعویٰ کیا, کل انہوں نے میرے پروگرام میں بھی کہا حدیبیہ پیپر ملز کیس کو لے کر کے 2 سے 3 ہفتوں میں یہ کیس کھلنے جا رہا ہے, اور اس بار جو ہے وہ نون لیگ کا اس میں بچنا, شہباز شریف, نواز شریف کا بڑا مشکل ہو جائے گا بچنا. کیا سوچ رہے ہیں آپ لوگ اس کو لے کر؟ ابھی تو پہلے کیسز سے جو ہے نا وہ جان نہیں چھوٹ رہی ہے, سزائیں ہوئی ہیں, ضمانتیں ہو رہی ہیں. یہ کیس کتنا مشکل میں ڈال سکتا ہے شریف برادران کو؟ بہت شکریہ جی. بالکل بھی مشکل میں نہیں ڈال سکتا, کیونکہ یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ سرکار یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کرے گی نہ صرف ہائی کورٹ کے آرڈرز کی بلکہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کی اگر یہ کیس کھولتے ہیں. اور کیونکہ ابھی تک اسی وجہ سے یہ کیس کھول نہیں سکے, اس لیے اس پہ مزید گفتگو کرنا کہ یہ کتنا ڈینجرس ہو سکتا ہے. آپ اگر پچھلے دنوں پروگرامز کر بھی رہے تھے اور آپ سن بھی رہے تھے اور آپ پڑھ بھی رہے تھے, 2 ڈیسیژنز آئے. ایک لاہور ہائی کورٹ کا ڈیسیژن جس میں اختلاف رائے ہوا اسی پوائنٹ کے اوپر کہ آیا دونوں جج صاحبان نے کہا کہ حدیبیہ پیپر ملز کیس جو ہے یہ بند ہو جانا چاہیے, لیکن ایک جج صاحب کا خیال تھا کہ یہ ری اوپن ہو سکتا ہے, یعنی کہ ری انویسٹیگیٹ ہو سکتا ہے اگر نیب کے پاس معاملہ گیا. بالکل ایسے ہی ریفری جج نے ایگری کیا ان جج صاحب کے ساتھ جنہوں نے کہا کہ یہ ری انویسٹیگیٹ نہیں ہو سکتا. اس کے بعد پھر جب پیناما پیپرز میں بہت شور کیا گیا عمران خان صاحب کے وکلاء کی طرف سے کہ جی حدیبیہ کھولے, تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ ہم خود ایپلیٹ فورم ہیں ہم خود تو نہیں کھولیں گے اسے, البتہ نیب کو اگر اس کو لگے نیب کو کہ یہ کھلنا چاہیے تو نیب رجوع کر سکتی ہے.